Assalamu alaikum. Welcome to the program Brass Tacks. I'm your host Hina Mehraj, and with me present in the studio is our defense strategic expert Mr. Zaid Hamid Saab. Assalamu alaikum Zaid. जैसा कि आप जानते हैं हमारा आज का प्रोग्राम भी कंटिन्यूएशन है उसी टॉपिक का जो हम पिछले 3 प्रोग्राम से आपको पेश कर रहे हैं. उसका टॉपिक है द राइज ऑफ हिंदू ज़ायनिस्ट एंड इट्स थ्रेट्स टू पाकिस्तान. टुडे इज द 4th एडिशन. हमने पिछली बार अपने प्रोग्राम में बात की थी 1971 की. वी डिस्कस द इवेंट्स दैट लेड टू 1971. उसके आफ्टरमैथ्स को आज हम डिस्कस करेंगे. सो आई विल स्टार्ट द प्रोग्राम बाय आस्किंग यू, लेट्स हैव अ क्विक एनालिसिस ऑफ द 1971 क्राइसिस. देखिए ना, हमने पिछली मरतबा 1971 की वॉर को डिस्कस किया था. ये हमारी तारीख का एक बड़ा तकलीफदेह पहलू है, और जो गैरतमंद और जिंदा कौमें होती हैं वो अपनी तकलीफदेह पहलू या अपनी शिकस्त से आंखें नहीं चुराती, इनसे सबक सीखती हैं. और वो सबक इसलिए सीखे जाते हैं कि आइंदा आने वाली नस्लें वो गलतियां न दोहराएं जो हमारे बड़े गुजार गए. 2-3 बातें बहुत ज्यादा अहम है 1971 के क्राइसिस की, जिनको हमने समझना है, और आज हम इसका पोस्ट क्राइसिस एनालिसिस करेंगे और उसके बाद आगे चलेंगे. लेकिन जब तक कि हम 1971 के इवेंट्स को बुनियाद ना बना लें, हम ये नहीं समझ सकते कि दुश्मन आज हमारे खिलाफ क्या साजिशें कर रहा है. देखिए, हिंदू एनालिस्ट ने, इंडियन एनालिस्ट ने इस शिकस्त को कहा कि हमने 1000 साल गुलामी का बदला ले लिया है. यानी इनके अंदर वजूद में गैज़ और गज़ब और गुस्सा और वो जो ह्यूमिलिएशन इनके वजूद में मौजूद थी हमारी 1000 साल की हुकूमत इनके ऊपर करने की वजह से, इसको उन्होंने कंपेयर करने की कोशिश की. कोई एक शिकस्त से 1000 साल शिकस्त का बदला नहीं हो जाता. अल्लाह के फल से हमने 1000 साल में 1000 शिकस्तें दी हैं इनको, और हमने हमेशा शिकस्त उनको दी है खुले मैदान में. पानीपत के मैदान में इनका फैसला हम किया करते थे जाके. साजिश के जरिए हमने कभी शिकस्त नहीं दी इनको. 71 की वॉर एक क्लासिक एग्जाम्पल है चाणक्य आइडियोलॉजी की, कि जिसमें साजिश, फितना, फसाद, तफरका और झूठ और मकर के जरिए इन्होंने हमें उस मैदान में तकलीफ पहुंचाई है. हम उस सारी बात का एनालिसिस करेंगे. एक तस्वुर यह दिया जाता है, देखिए हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट बनाई गई 71 की वॉर के बाद. आने वाली हुकूमत ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को टास्क दिया कि आप ये मालूम कीजिए. हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट बहुत अच्छी रिपोर्ट उन्होंने बनाई, लेकिन बड़ी ज्यादती की गई उस कमीशन को जो टास्क दिया गया. उनको यह टास्क नहीं दिया गया कि मशरकी पाकिस्तान तोड़ने के असबाब मालूम करें. उनको यह जिम्मेदारी दी गई कि पाक फौज की कमजोरियां मालूम करें, कि पाक फौज की वजह से क्या कमजोरियां और क्या शिकस्त हुई. अब जाहिर है कि जब उसका टास्क ही यह है कि फौज की कमजोरियां निकाले और मिलिट्री मिस्टेक्स निकाले, तो उसने फौजी में कीड़े निकालने थे. लेकिन उसके नतीजे में क्या हुआ कि जो असल असबाब थे, वो तारीखी असबाब, वो सियासी असबाब, वो डिप्लोमेटिक असबाब, वो हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव जो हमने 1948 और प्री 1948 से लेकर हम 71 तक डिस्कस करते चले आए हैं, उन पर एनालिसिस नहीं किया गया. नतीजा यह हुआ कि बहुत अहम मामला निगाहों से ओझल हो गए. ये बात हम बिल्कुल वाजे कर दें आपको कि ईस्ट पाकिस्तान में जो तस्वुर दिया जाता है कि हमें फौजी शिकस्त हुई है, ये गलत है. हमें फौजी शिकस्त सिर्फ एक टर्मिनेशन थी, सिर्फ एक एंड में, आखिर में जाके हमें उसकी हजीमत उठानी पड़ी. लेकिन वो शिकस्त हमें पॉलिटिकल लेवल पे भी थी, डिप्लोमेटिक लेवल पर भी थी, और मीडिया और प्रोपेगेशन और इंफॉर्मेशन वॉरफेयर के लेवल पर भी थी, और जिसकी टर्मिनेशन हुई, जैसे हमने कहा, मैदान जंग में. अब हम इन इश्यूज को एक एक करके डिस्कस करेंगे, क्योंकि समझना, जैसे हमने कहा कि इंडिया आज जो स्ट्रेटजी हमारे खिलाफ डिप्लॉय कर रहा है एग्जैक्टली आइडेंटिकल है जो उसने 71 में डिप्लॉय की थी, यानी कॉम्प्रिहेंसिव. So let's talk about what could have been done. Exactly. क्या होना चाहिए. First we discuss कि what mistakes we have done and then what could have been done. वो हम डिस्कस करते हैं. देखिए, चाणक्य इनका थिंकर फिलोसफर है. चाणक्य मैदान जंग में खुल्लम खुल्ला दुश्मन से मुकाबले की दावत नहीं देता. वो साजिशी जहन है, मक्कार है. उसकी प्लानिंग ये होती है कि हमेशा दुश्मन में तफरका डाल के, झूठ बोल के, मक्कारी से कब्जा किया जाए, और यही इनकी मेंटालिटी है. ये मैदान जंग में नहीं आते लड़ने के लिए. चाणक्य ने जो 4 स्टेजेस दिए हैं इनको, चाणक्य की मिलिट्री डॉक्ट्रिन में 4 स्टेप्स बताए गए हैं दुश्मन पर कब्जा करने के लिए, दुश्मन के मुल्क पर कब्जा करने के लिए. उसमें एक ही है कोर्जन, यानी धमकी दो. नंबर 2 ब्राइबरी, अगर धमकी देने से काम नहीं चलता तो फिर रिश्वत देके उसके अंदर से लोगों को खरीदो. नंबर 3 डिसयूनिटी, यानी फूट और फिरकावारी, तो उसके अंदर झगड़े करवाओ. एंड नंबर 4 इन्वेजन, जब फूट और फिरकावारी है तो आपस के झगड़े के नतीजे में, जब फसादात के नतीजे में ये कमजोर हो जाए, फिर बराह रास्त इन पर हमला कर इन पर कब्जा कर लो. ये 4 स्टेप्स थे जो इन्होंने एक कॉम्प्रिहेंसिव डिप्लोमेटिक, पॉलिटिकल, मीडिया और वॉर मिलिट्री स्ट्रेटजी पर डिप्लॉय किए मशरकी पाकिस्तान पर कब्जा करने के लिए. आइए हम एक एक को लेते हैं. वी स्टार्ट फ्रॉम 1968 अगरतला साजिश. देखिए, फेलियर सियासी सतह पे भी बहुत बड़े बड़े थे. हमने पिछले प्रोग्राम में अगरतला साजिश को डिस्कस किया था.
یہ وہ سازش تھی کہ جو مجیب الرحمان نے اپنے 35-40 ساتھیوں کے ساتھ مل کر انڈیا گئے، تریپورا میں ایک جگہ ہے، ریاست انڈیا کی تریپورا ہے، اگرتلا اس میں ایک جگہ ہے، وہاں گئے، انڈین را کے ساتھ بیٹھ کے انہوں نے ایک پلاننگ کی، کنسپریسی کی، سازش بنائی، جس کے نتیجے میں مکتی بانی کو ریز کرنا تھا، جس کے نتیجے میں ایک بہت بڑا پلان تیار کیا گیا تھا جو بعد میں انہوں نے ایسٹ پاکستان میں ڈپلوائے کیا. ہم نے پچھلی بار ڈسکس کیا تھا. یہ ساری سازش پکڑی گئی. یہاں تک تو ٹھیک ہے معاملہ. اس کے بعد کیا ہوا؟ عجیب و غریب معاملہ ہے. دیکھیے مشرقی پاکستان میں تو پروٹیسٹ ہونا ہی تھا، تھوڑا بہت پروٹیسٹ ہوا، ہنگامے ہوئے، فسادات پھوٹ پڑے. ہمیں زیادہ تکلیف اس بات سے ہے کہ مغربی پاکستان کے سیاستدانوں نے اگرتلا سازش کیس میں گرفتار غداروں کے معاملے میں کیا رویہ اختیار کیا. ایوب خان کی حکومت تھی، جیسے ہم نے عرض کیا تھا کہ ایوب خان کی حکومت اور پاکستانی سیاستدانوں کی ایک جنگ چل رہی تھی. ہمارے سیاستدان اور حکومتیں جب آپس میں لڑتے ہیں ایک دوسرے سے تو دشمن کو کھلا موقع دیتے ہیں کہ ہماری صفوں کی کمزوریوں کو استعمال کر سکے. ایوب خان نے اس زمانے میں آل پارٹیز کانفرنس بلائی، اے پی سی کال کی کہ تمام سیاسی جماعتیں آئیں اور ہم مل کے فیصلہ کرتے ہیں کہ پاکستان کے اندر کے معاملات کو کس طریقے سے حل کیا جائے. پاکستان کے کئی سیاستدانوں نے اس آل پارٹیز کانفرنس میں آنے سے انکار کر دیا اور شرط یہ لگائی جب تک کہ مجیب کو اور اس کے تمام غداروں کو رہا نہیں کیا جائے گا اور جب تک ان کے خلاف مقدمات واپس نہیں لیے جائیں گے اس وقت تک ہم مصالحت نہیں کریں گے آپس میں. اللہ کی پناہ میں انسان اللہ مانگتا ہے ایسی حماقت اور جہالت سے کہ تم نے ملک کے غداروں کا ساتھ دیا، جانتے بوجھتے تمام ثبوت. ایوب خان میں 100 کمزوریاں تھیں لیکن مجیب اور اس کے غداروں کے معاملے میں وہ بالکل مستحکم تھا کہ ہم نے ان کو سزا دینی ہے. یاد رکھیے یہ جو دہشت گرد تنظیمیں ہوتی ہیں، یہ سیپریٹسٹ موومنٹس ہوتی ہیں، ان کے پاس لیڈرشپ کیڈر نہیں ہوتا زیادہ. یہ سینٹر آف گریوٹی ان کی قیادت ہوتی ہے. ایک شخص ہوتا ہے جو فتنہ اور فساد کریٹ کرتا ہے. اگر آپ اس فتنے اور فساد کو شروع میں ہی، جس کو کہتے ہیں نپ دی ایول ان دی بڈ، شروع میں ہی اگر آپ اس کو قانون کے مطابق، جب اس کی سازش اللہ نے ہمیں بتا دیا، یہ اللہ کی طرف سے ہمیں پکڑے، ان کی سازش پکڑی چلی گئی، سارے راز کھل کے سامنے آ گئے، سارے لوگ سامنے آ گئے. 1968 کی بات ہے یہ وقت تھا ہمارے پاس کہ ہم ان پر قانون کے مطابق مقدمہ چلاتے، غداری کا مقدمہ دیتے اور ان پر جو سزا ہمارے ملک کے قانون میں غداروں کی ہوتی ہے وہ سزا ان کو دیتے. تو تمام ایسٹ پاکستان کے اندر جو بغاوت برپا ہو رہی تھی، جو موومنٹ بن رہی تھی، جو لیڈرشپ تھا، جو اس کی قیادت تھی، جو آرگنائزیشن تھی، وہ ڈسٹروائے ہو جاتی. یعنی جو موومنٹ جس نے 2 سال کے بعد ایک بغاوت برپا کرنی تھی کم از کم 10 سال لیٹ ہو جاتی. ہمیں وقت مل جاتا اتنا کہ ہم ایسٹ پاکستان کو سنبھال سکیں. ہنگامے تو ہونے تھے، ہنگامے تو بعد میں بھی ہوئے، لیکن آج بھی وہ کیریکٹر زندہ ہیں پاکستان میں جنہوں نے ایوب خان کے خلاف اتنی دشمن اور نفرت میں آگے بڑھ گئے کہ مجیب کا ساتھ دیا انہوں نے، اور ان کو آج کوئی شرمساری نہیں ہے اپنی بے شرمی پہ جو انہوں نے اس ملک کو قوم کے ساتھ کیا. آج بھی وہ لوگ زندہ ہیں، بڑے بڑے لوگوں کے کیریکٹرز ہیں اس میں. Would you like to name a few? نہیں، یہ ذاتی ہو جائے گی بات، ہمیں نام لینا نہیں چاہیے. ہم پرسنالٹیز کی بات نہیں کر رہے، ہم کانسیپٹس کی بات کر رہے ہیں. کیونکہ غلطیاں جیسے ہم نے عرض کیا کہ غلطی صرف فوج کی نہیں تھی، سیاسی قیادت کی بھی تھی، ڈپلومیٹک لیول پہ بھی تھی، میڈیا اور انفارمیشن وارفیئر کی بھی تھی. اٹ واز اے ٹوٹل فیلئر، کمپریہنسو فیلئر تھا، تاریخی فیلئر تھا ہمارا. اگر ہم صرف فوج کو ذمہ دار ٹھہرائیں، دیکھیے فوج کی قیادت میں فالٹ تھی، ہم آئیں گے اس کے اوپر ابھی، لیکن ہمارے جانباز نچلی سطح پہ بے جگری سے لڑے تھے. ہم آئیں گے اس ایسپیکٹ کے فوج کو کہاں شکست ہوئی، کہاں دقتیں ہوئی. دیکھیے پہلی معاملہ میں یہی بتا رہا ہوں کہ سیاسی فیلئر ہمارا یہ تھا کہ ہماری سیاسی جماعتیں جانتے بوجھتے دشمن کے ہاتھوں میں کھیل گئی. اور دوسری بات جو بہت اہم سمجھنے کی ہے کہ ہمارے لوگ عام طور پہ یہ بات، عام طور پہ آج کل طرح طوفان اس بات پہ برپا کیا ہوا ہے کہ پاکستان کی سیکیورٹی ایجنسیز کو ہماری سیاست میں دخل نہیں دینا چاہیے. لیکن سوال یہ ہے کہ اگر دشمن کی سیکیورٹی ایجنسیز ہماری سیاست میں دخل دیں تو پھر ہم کیا کریں؟ مجیب را کے ہاتھوں بک چکا تھا. یہ ایسی ایک عجیب و غریب مثال ہے کہ ہمارے ملک کے سیاستدانوں میں ایسے بھی لوگ ہیں، اس وقت بھی تھے اور آج کی سیاست میں بھی ہیں، جن کی تنخواہیں دہلی سے آتی ہیں. جو مجیب آج کے مجیب اور آج کی مکتی بانیاں بھی پاکستان میں ہیں. جی زید صاحب معاف کیجیے گا، وقت ہوا ایک بریک کا، ہم ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو براس ٹیکس.